अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आसिफ़ अली ख़ान। आज एक बार फिर पेरेंटिंग सीरीज़ में आप सबको खुश आमदीद। बच्चों को वक्त देना आज का मेरा मौजू है। अक्सर वालिदैन जो है वो इस बारे में बड़े कॉन्शियस होते हैं कि बच्चों को वक्त देना चाहिए। बहुत सारे देते भी हैं, बहुत सारे बिल्कुल भी नहीं देते। जो देते हैं वो भी कई जगहों पर गलती करते हैं, और जो नहीं देते वो तो सीधे से गलती के ऊपर ही हैं। जहाँ एक से ज़्यादा बच्चे होते हैं, नॉर्मली वालिदैन उनके लिए टाइम निकालते हैं। कोई आउटिंग पे जाते हैं, कोई साथ में बैठ के कोई स्टोरी टेलिंग का सेशन करते हैं, और इस तरह से वो समझते हैं कि वो बच्चों को टाइम दे रहे हैं। यहाँ पर एक चीज़ जो आज से आपने मज़ीद ऐड करनी है अपनी इस ख़ास बच्चों को टाइम देने वाला जो आपका मामला है, इसके अंदर कि हम वक्त पे तो देते हैं बच्चों को, बहुत सारे लोग देते हैं यकीनी तौर पे, लेकिन एक गलती ये करते हैं कि क्या अलहदा से वक्त देते हैं। मतलब जहाँ एक से ज़्यादा बच्चे मौजूद हैं, क्या आप अलहदा से बच्चों के लिए टाइम निकालते हैं। मतलब आप पिकनिक पे गए, आपके 3 4 बच्चे हैं और अब आप सबके साथ हैं, तो क्या उस पिकनिक के ऊपर आपने इंडिविजुअली किसी बच्चे को टाइम दिया या नहीं दिया। मतलब एक को वालिदा टाइम दे दें, एक को वालिद टाइम दे दें, और वो 3 4 घंटे की पिकनिक है, तो 1 बाय 1 सब बच्चों की टर्न आ रही है, या सीधे से ये काम हो ही नहीं रहा। जो रिसर्चेस हैं वो ये बताती हैं, इससे ये साबित होता है कि जो वालिदैन अपने बच्चों को अलहदा से टाइम देते हैं, अलहदा से मतलब ये नहीं सबके साथ आपने अलहदा से टाइम निकाला और सारे बच्चों इंडिविजुअल अटेंशन, इंडिविजुअल टाइम। 4 बच्चे हैं तो चारों को अलग अलग 1 to 1 आपकी कम्युनिकेशन हो रही है नहीं हो रही। जो वालिदैन इस तरह से अलहदा से टाइम देते हैं, वो बच्चे तालीमी और जो हम निसाबी सरगर्मियाँ होती हैं उसमें दूसरे बच्चों की निस्बतन आगे पाए गए हैं। वो बच्चे जिनको इंडिविजुअल अटेंशन मिलती है, जिनका एक ही बच्चा है, वो तो ज़ाहिर है वो बच्चा लकी है इस मामले में कि उसको इंडिविजुअल अटेंशन जो है वो मिल रही है। लेकिन जहाँ एक से ज़्यादा बच्चे होते हैं तो नॉर्मली हम कलेक्टिवली जो है वो बच्चों को डील कर रहे होते हैं। यहाँ एक और इसी चीज़ का एक और जो है वो इस्तेमाल हम गलत तरीके से तो कर रहे होते हैं। यानी जब बच्चा कोई गलती करता है तो उसको फ़ौरन या तो सबके सामने हैंड टू हैंड किया जाता है, या अकेले में उसको बुला के समझाया जाता है। यहाँ इस मामले में जब उससे कोई ब्लंडर हो चुका है, जब उससे कोई गलती हो चुकी है, ऐसे मौके पर तो उसको अपने माँ बाप से 1 to 1 होने का मौका मिल रहा है, लेकिन डेली बेसिस पर, डेली कॉम्प्लीमेंट के तौर पर उसको ये मौका नहीं मिल रहा। दूसरे रिसर्चेस से ये बात भी साबित हुई है कि जो बच्चे इंडिविजुअल अटेंशन पाते हैं, यानी वालिदैन वही के अलग अलग बुला के वालिदैन जिनसे गुफ्तगू करते हैं, ऐसे बच्चों के अंदर एहसास तहफ़्फ़ुज़ जो है वो दूसरे बच्चों की निस्बतन ज़्यादा होता है। ये एहसास तहफ़्फ़ुज़ क्या होता है? ये एक ऐसी फीलिंग होती है कि बच्चा बचपन से अपने अंदर ये डेवलप करता है कि जब भी मुझ पर कभी कोई मुश्किल वक्त आएगा तो मुझे अकेला नहीं छोड़ा जाएगा, मेरे साथ कोई होगा, मेरा साथ देने वाले लोग हैं। ये एहसास तहफ़्फ़ुज़ है जो बचपन से बच्चा इस पे इत्मीनान रखना शुरू कर देता है। बहुत सारे लोगों को ये तहफ़्फ़ुज़ नहीं होता, वो अभी मुश्किल आई भी नहीं होती और उनके जहनों में ये उलझनें होती हैं कि मेरा तो साथ ही कोई नहीं देगा, मैं तो अकेला हो जाऊँगा, मैं तो तन्हा हो जाऊँगा। लेकिन वालिदैन अगर ये जो है वो 1 to 1 अगर बच्चे से बात करना शुरू कर दें और उसको टाइम देना शुरू करें, तो उसके अंदर ये एहसास तहफ़्फ़ुज़ जो है वो बिल्ड होना शुरू हो जाएगा। एंड दिस इज़ वन ऑफ दी बेस्ट वे टू बिल्ड अ रैपो। पिछला लेक्चर मेरा याद होगा आपको, रैपो बिल्डिंग के ऊपर था। अगर आप बच्चे को इंडिविजुअली टाइम देते हैं अलहदा से, यानी अच्छा आप थोड़ी देर के लिए इमेजिन कीजिए कि आपका अपने वालिदैन के साथ सबसे बेहतरीन टाइम कौन सा गुज़रा। जस्ट इमेजिन, कोई एक वाक़या लेके आए, कोई बचपन का वाक़या उठा के लेके आए, एक के बाद दूसरा लेके आए उससे भी बेहतर,
کہ جب آپ کو یاد ہو کہ یہ ٹائم میرا اپنے پیرنٹس کے ساتھ، اپنی والدہ یا والد کے ساتھ بڑا بیسٹ تھا، تو آپ جب اس کے اوپر کام کریں گے تو یقینی طور پہ آپ کے ایسے ایونٹس یاد آئیں گے جس میں آپ 1 to 1 ہوں گے زیادہ تر لوگوں کے ساتھ۔ ایسے ایونٹ یاد آئیں گے کہ والد کے ساتھ جب جو واقعہ یاد آئے گا اس میں صرف والد ہوں گے اور کوئی نہیں ہوگا۔ جو والدہ کے ساتھ ایونٹ یاد آئے گا اس میں صرف آپ اور آپ کی والدہ کمیونیکیٹ کر رہے ہوں گے، آپ اور آپ کی والدہ کا انڈیویجول ٹائم آپ کو یاد ہوگا۔ آپ اس کو کامنٹ باکس میں لکھ کے بھی مجھے بتا سکتے ہیں کس کس کو یہ انڈیویجول ٹائم یاد آیا اور کس کو گیدرنگ یاد آئی بہت بڑی۔ یس، گیدرنگ بھی آ سکتی ہے، لیکن آپ جب اس کو مزید فلٹر آؤٹ کریں گے، اس سے بھی بیسٹ، اس سے بھی بیسٹ، اس سے بھی بیسٹ ایونٹ نکالتے جائیں گے، تو آخر میں جو بیسٹ آف دا بیسٹ ایونٹ نکل کے آئے گا وہ 1 to 1 کمیونیکیشن ہوگی۔ 1 to 1 کوئی آپ کی گیدرنگ ہوگی، آپ والد کے ساتھ الگ اور والدہ کے ساتھ جو ہے وہ الگ، آپ کو بیسٹ ٹائم یاد آئے گا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ ہمارے ذہنوں پر جو سب سے زبردست قسم کے نقوش ہوتے ہیں وہ وہی ہوتے ہیں جو ہم نے اپنے والدین کے ساتھ الگ سے گزارے ہوں، یعنی ہمارے والدین نے وہ جو انڈیویجول ٹائم دیا ہو کہ کوئی اپنے والد کے ساتھ بچپن میں آئس کریم کھانے جاتا تھا، اس کو وہ لمحہ بہت یاد آتا ہے کہ یہ میرے بچپن کا ٹائم تھا، میرے والد ڈیلی آتے تھے مجھے آئس کریم کھلانے لے جاتے تھے۔ کوئی والد کسی بچے کو جو ہے وہ اسکول چھوڑنے جاتے تھے، اس کو یاد آئے گا کہ میرے والد مجھے اسکول چھوڑنے جاتے تھے۔ کوئی والدہ کے واقعات یاد آئیں گے، لیکن آئیں گے آپ کو لگ بھگ انڈیویجول جو ہے وہ میموریز ہوں گی آپ کی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ٹائم جو انڈیویجول ٹائم ہوتا ہے بچے کا والدین کے ساتھ، وہ سب سے زیادہ قیمتی ہوتا ہے، بجائے اس کے کہ آپ کے 4 بچے ہیں اور آپ چاروں کو ایک ساتھ بٹھا دیا، ایک ساتھ سب کے ساتھ پکنک منا لی، ایک ساتھ سب کے ساتھ جو ہے وہ ڈنر کر لیا اور ایک ساتھ جو ہے وہ کوئی گھر میں بیٹھ کے ڈسکشن کر لی۔ اس کا اتنا اچھا امپیکٹ نہیں آتا بچے کی یادداشت کے اوپر جتنا آپ 1 to 1۔ میں یہ کہیں نہیں کہہ رہا کہ آپ یہ سب نہ کریں، دس از امپورٹنٹ ایز ویل، لیکن اس کے ساتھ جو ایک چیز ہم مس کر دیتے ہیں وہ یہ مس کر دیتے ہیں کہ انڈیویجول ٹائم دینا ہم بھول جاتے ہیں، یا ہمارے اویئرنیس میں ہی نہیں ہوتا۔ کتنے لوگ ابھی آپ میں سے ایسے ہوں گے جو کہیں گے ہمیں اس طرف توجہ ہی نہیں تھی، ہمیں یہ پتہ ہی نہیں تھا، ہم تو سمجھ گئے تھے کہ 4 بچے ہیں اور چاروں کو ہم بہت ٹائم دے رہے ہیں اور ہم بہت اچھا کام کر رہے ہیں۔ جی ہاں، آپ اچھا کام کر رہے ہیں، لیکن آپ کچھ مس کر رہے ہیں، اور وہ مس یہی کر رہے ہیں کہ آپ انڈیویجول ٹائم نہیں دے رہے ہیں۔ تو ساتھ ساتھ ان گیدرنگ کے آپ اسی گیدرنگ میں سے ٹائم نکالیں۔ میں یہ کہیں نہیں کہہ رہا کہ آپ ایک بچے کو اٹھائیں اور اکیلے کو پکنک پہ لے کے چلے جائیں، نہیں، جہاں آپ گئے ہیں وہاں 1 to 1 تھوڑا تھوڑا ٹائم نکالتے جائیں اور بچے سے ڈسکشن کرتے جائیں، بجائے اس کے کہ صرف اس کو ڈانٹنے اور مارنے کے لیے ہی اکیلے بلایا جائے۔ ٹیچر کے ساتھ بھی یہی ہوتا ہے، اکثر ٹیچرز جب بچے کو علیحدہ سے بلا کے کوئی بات سمجھاتے ہیں تو اس کو زیادہ سمجھ میں آ رہا ہوتا ہے۔ یہ 1 to 1 کی پاور ہے جس کو ہم اکثر والدین بحیثیت والدین ہم مس کر رہے ہوتے ہیں۔ امید ہے یہ لیکچر آپ کو اچھا لگا ہوگا، اگر اچھا لگا تو آپ اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے، ہمیں کامنٹ کیجئے، مزید لوگوں تک اس چینل کو پہنچانے میں ہماری مدد کیجئے۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔